बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इविल्फिन रेफरेंस में जो समाअती हुई वो आपके सामने रखते हैं, और एक चीज़ और भी सामने रखते हैं कि आज से 2 महीने पहले मैंने एक विलाग किया था, और उस विलाग में मैंने कहा था कि जाली हनफनामे और मरियम नवाज़ की रेफरेंस इवन फील्ड रेफरेंस में जो अपीलें चल रही हैं उसमें मरियम नवाज़ मुकम्मल तौर पर बरी हो जाएंगी। तो आज आपके सामने हम वही चीज़ रखते हैं कि ये कैसे मैं कह रहा था और क्यों कह रहा था। यानी जब जाली हलफनामा आया और उससे बाद में ये जो बेंच था, ये तो उससे पहले बना हुआ था। 2 मेंबर बेंच, जस्टिस आमिर फ़ारूक इसके मेंबर है और दूसरे मेंबर है जस्टिस आमिर कियानी, यानी 2 मेंबर बेंच है। अब 2 मेंबर बेंच ने जो तरीका इख्तियार किया, तो पहले हम आते हैं उन रिमार्क्स पर जो जजों ने आज अदालत में दिए। और पहला रिमार्क्स ये आया कि अगर वालिद ने गैर कानूनी जायदादें बनाकर दी है तो बेटी यानी मरियम सफदर पर इसकी ज़िम्मेवारी कैसे डाली जा सकती हैं। यानी आप ख़ुद सोचिए कि ऐसे कभी रिमार्क्स किसी ने सुने हैं कि एक हाई कोर्ट में, यानी वो लोअर कोर्ट को भी छोड़ दीजिए, सेशन कोर्ट को भी छोड़ दीजिए, एक हाई कोर्ट में एक 2 मेंबर बेंच है, जस्टिस फ़ारूक का और जस्टिस आमिर कियानी का, और ये 2 मेंबर बेंच ऐसे रिमार्क्स देते हैं कि अगर बाप ने चोरी की है तो उसकी ज़िम्मेवारी बेटी पे कैसे डाली जा सकती, हालांकि बेटी इसकी बेनिफिशियल ओनर है। तो इसको बचाने के लिए इस किस्म की रिमार्क्स देना शायद यानी अदालती तारीख़ में दुनिया में आपने कभी नहीं सुने होंगे। आगे जाकर कुछ और चीज़ें भी रिमार्क्स भी आपके सामने रखता हूँ। तो उस वक़्त जब मैंने कहा था कि ये इसमें बरी हो जाएंगी, तो आज तो इब्तिदा तो पहले हो चुकी थी, लेकिन सही जो आज जो 100% यकीन आवाम को हो गया है, जो इन चीज़ों को समझते हैं कि मरियम नवाज़ बरी होंगी। तो उसकी वजूहात मैंने आपके सामने रखी थी। जब जाली हलफनामा आया था राना शमीम का, तो उसमें उनको मालूम था कि यानी आमिर फ़ारूक इसमें नहीं था, उस बेंच में जिसने सज़ा दी थी। तो वो इतने शोदे तो नहीं थे, यानी राना शमीम या शरीफ ख़ानदान के, उनको ये मालूम नहीं था कि आमिर फ़ारूक तो था नहीं। तो उसको फिर कैसे साकिब निसार ने फ़ोन किया कि इनको सज़ा देनी है, इनको बाहर आने नहीं देना है। अब इधर से आप ज़रा सोचिए कि वो क्यों। और फिर उस पर जस्टिस आमिर फ़ारूक ने ख़ुद कोई बयान भी नहीं दिया आखिर तक उस जाली हलफनामे पर। ये पहले से तय था कि हम इस तरह करेंगे। आप फिर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट उस पर मोटो एक्शन लेंगे, हम ये ज़ाहिर करेंगे कि देखिए हम कानून के साथ खड़े, हम किसी को माफ़ नहीं करते, और फिर फ़र्द जुर्म आयद करेंगे राना शमीम पर। तो उसका मकसद क्या था? मकसद सिर्फ इतना था कि अवाम को और ये लोगों को ये यकीन हो कि हम गैर जानिबदार हैं। तो गैर जानिबदारी आज साबित हो चुकी है। जो मैंने लिंक किया इस चीज़ को राना शमीम के साथ, तो उसको मैंने वैसे लिंक नहीं किया, यानी ये कोई गैब का इल्म नहीं होता, लेकिन कुछ किरदार होते हैं कोर्ट के, जो जैसे कि ज़मानत दी गई थी इस इवन फील्ड केसेस में मरियम नवाज़ और उसके वालिद को जो ज़मानती दी गई थी, उस वक्त के जस्टिस जो मौजूदा चीफ जस्टिस है अतर मिनल्ला, तो उस वक्त भी ऐसा ही तरीका इख्तियार किया गया था। और फिर प्रोसिक्यूटर को कहा कि इसकी यानी इवन फील्ड की जो एड्रेस है वो क्या है, तो उसने कहा गूगल से देख लें, क्योंकि प्रोसिक्यूटर भी मिले होते हैं और इसमें भी प्रोसिक्यूटर मिला हुआ है इनके साथ। इसलिए एक जगह पर जाकर तो ये 2 मेंबर बेंच रिमार्क्स देते हैं। जब इसके वकील ने कहा, इरफान कादर ने, मरियम के नवाज़ के वकील ने, कि ये जो सज़ा दी गई थी उस रेफरेंस इवन फील्ड रेफरेंस में, तो इसमें तो ये हुआ था कि एक ख़त पर, यानी कि एक फर्म के लेटर पर, यानी बरतानिया से, उस पर सज़ा दी गई है। वो आदमी ख़ुद नहीं आया, उसने सिर्फ ये लेटर दिया। और उसमें ये फिर इस वकील ने कहा कि इसमें तो कोई
آدمی خود آیا بھی نہیں، پیش بھی نہیں ہوا، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اور اس میں یعنی کہ نیب نے صرف جو ہے اس پر اکتفا کیا ہے، صرف لیٹر پر تفتیش کچھ نہیں ہوا. یعنی یہاں پر جے آئی ٹی جو ہے، جو 5 ممبر کا جے آئی ٹی تھا، اس کو بھی نظر انداز کیا. یعنی کہ یہاں وہ کہتے ہیں کہ نیب نے تفتیش نہیں کی، تو نیب نے تفتیش نہیں کی، اس کا تو ایک اور طریقہ ہے، وہ بھی ان کو معلوم ہے کہ کیا ہے. لیکن یہاں پر جے آئی ٹی کو بھی اس نے نظر انداز کیا خواہ مخواہ، اور جج نے بھی نہیں پوچھا کہ بھائی جو جے آئی ٹی بیٹھا تھا. اور جے آئی ٹی پر جب بات آئی تو یہاں پر عرفان قادر وکیل مریم صفدر نے کہا کہ سپریم کورٹ نے ابتدائی بیان پر اکتفا کیا. یعنی سپریم کورٹ نے بھی کوئی تفتیش، حالانکہ جے آئی ٹی سپریم کورٹ نے بنایا تھا. اور جب جے آئی ٹی کی بات آئی تو اس میں بھی یہاں تک کہا گیا عرفان قادر کی طرف سے عدالت کے سامنے کہ جے آئی ٹی کو خود سپریم کورٹ نے سپروائز کیا. یعنی آپ خود دیکھیے کہ کس طرح سپریم کورٹ کو یہ بلیم کر رہے ہیں، اور ان میں بھی یعنی 2 ممبر بینچ والے ان کے ساتھ ملی ہوئی ہیں. یعنی وہ اس کو ٹوکتی بھی نہیں ہے کہ بھائی آپ کیا کہہ رہے ہیں، ادھر تو جے آئی ٹی بیٹھا ہوا تھا اور اس کی جو سپرویژن ہو رہی تھی اس لیے کہ کوئی ناجائز کام نہ ہو جائے. تو یہاں پر بھی ڈیفینڈ کیا گیا اس کے وکیل کو. تو عدالت نے کہا عرفان قادر سے، وکیل مریم صفدر سے، کہ اگر آپ یہ ثابت کرنے میں کامیاب ہوئے کہ نیب نے صرف ایک خط پر اکتفا کیا ہے تو پھر اس میں تو پھر تو معاملہ ہی ختم ہو گیا. یعنی پھر کیسے ختم ہو گیا؟ یعنی کہ مریم کی بریت یقینی ہو گئی. آپ خود سوچئے کہ یہ ہمارے ججز بیٹے ہیں 2 ممبر بینچ ہائی کورٹ کے جسٹس، اور وہ یہ بیان دیتے ہیں، اور پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ جو خط ہے، یعنی خط پر عدالت نے یہ کہا کہ نہیں، عدالت نے جو جعلسازی کے مد میں یہ کہا کہ جو فونٹ بنا تھا اس پر جو یعنی کہ اپنے وقت سے پہلے 2 سال پہلے انہوں نے اس کو استعمال کیا. یہ دنیا میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ایک چیز آتا ہے، اس کی ایجاد ہوتی ہے 2 سال بعد اور اس کا استعمال کیا جاتا ہے 2 سال پہلے. تو ادھر پر ججز کہتے ہیں کہ اگر باپ چوری کرے اور باپ اس کا ذمہ وار ہو تو بیٹی پر کیسز ذمہ واری ڈالی جا سکتی ہے. اور جب وہ خود انکار بھی نہیں کر رہے، یعنی مریم صفدر اس کا بھائی، یعنی دونوں پارٹیوں کا نام لیا گیا یہاں پر کہ حسین نواز اور مریم صفدر اب بھی کہتے ہیں کہ ہاں یہ جو دستخط ہے یہ ڈیٹ پر، ٹرسٹ ڈیٹ پر، یہ ہمارے ہیں، اصلی ہیں. تو پھر یہاں پر ججز ریمارکس دیتے ہیں دونوں کہ پھر یہ ٹرسٹ ڈیڈ جعلی کیسے ہو گیا؟ یہ تو صرف اوور ڈیٹڈ ہے، یعنی پری ڈیٹڈ ہے. یعنی پری ڈیٹڈ کا لفظ استعمال ہوا یہاں پر. آپ خود سمجھیے کہ ان کے ارادے کیا ہے. ان ریمارکس کو دیتے ہوئے اس عدالت کے ارادے کیا ہے آپ کو ظاہر ہو گیا کہ جیسے ہم نے پہلے کہا تھا 2 مہینے پہلے کہ یہ بری ہو جائے گی، تو اس میں یہ ویسے نہیں ہوتا کہ کسی کو پتہ ہوتا ہے، وہ حالات واقعات کو دیکھ کر آدمی بات کرتا ہے. تو آپ یہ آج تو بالکل ظاہر ہو گیا، یہ بہت بڑی باتیں ہیں یہاں پر. اور پھر ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں عدالت کہ اگر یعنی مریم صرف یعنی مریم کے بھائی نے ایک ٹی وی پروگرام میں خود یہ کہا تھا کہ یہ ایک ٹرسٹ کی نیچے تھا یہ اپارٹمنٹس، اور اس کی بینیفیشل اونر میری بہن مریم صفدر تھی. یہ بھی ججوں کو نظر نہیں آ رہا. تو یہاں پر صرف یعنی فونٹ کی بات کی جا رہی ہے، ادھر ادھر کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ وہ خود دستخطوں سے انکاری نہیں ہے، تو پھر جعلی کیسے ہو گیا؟ یعنی آپ نے یہ اس قسم کی ججمنٹ یا ریمارکس کبھی زندگی میں نہیں دیکھے ہوں گے کسی جج نے وکیل بن کر ایک یعنی ملزم کی وکالت کی ہو. یہ پہلی دفعہ آپ کو نظر آئے گا. تو یہ بہت بڑی بات ہے. اور ساتھ میں پھر ججز کیا کہتے ہیں ادھر آ کر کہ کیپٹن صفدر کو تو بہت ناجائز سزا ہوئی، کیونکہ وہ اس لیے اس کو سزا ہوئی کہ وہ اس کی جو دستخط ہوئے یعنی اس ڈیٹ پر، ٹرسٹ ڈیٹ پر، تو اس میں وہ گواہ تھا. یعنی گواہ کو سزا دی گئی. بہت بڑا ظلم ہوا یعنی کیپٹن صفدر کو سزا دینے میں کہ وہ صرف گواہ تھا. یعنی یہاں پر بھی وکالت کو دیکھ لیجئے. اور کن کی طرف سے؟ 2 ممبر بینچ کے جسٹسز، جسٹس عامر کیانی، جسٹس فاروق. یعنی بہت افسوس کی بات ہے کہ یہ دنیا کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا ہوگا جو آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہو رہا ہے. اور جس وقت ضمانت دی گئی تھی وہاں اس وقت کیا ہوا تھا اور اب کیا ہو رہا ہے. تو اب صاحب کہہ دیا ججز نے
वकील से कि अगर आप साबित करने में कामयाब हुए कि सिर्फ इस ख़त की इमा पर यानी सज़ा दी गई सुप्रीम कोर्ट की तरफ से और नैब ने कोई तफ्तीश नहीं की, तो फिर उस मामला ही ख़त्म हो गया। तो अब इसमें आगे आप क्या कह सकते हैं? और भी कुछ रिमार्क्स है तो जो मेरे जहन में नहीं है, तो वो भी बहुत अजीब अजीब रिमार्क्स है, यानी कि हमारे जजेस मुलजिमीन के वकील बने हुए हैं। तो जब वकील बन जाए तो आप उसमें आप कर क्या सकते हैं कि जज वकील बन जाए यानी मुलजिमीन का, तो इसमें तो उनको सज़ा देना फिर बहुत महाल ही काम होगा। लेकिन ये मैं यहाँ पर अच्छा, यहाँ पर इनका मकसद क्या है इसके केस को तूल देने का, और किस किस तरह तूल दिया गया, यानी 1.5 महीने, कभी शादी के नाम पर 2 महीने यानी कि तारीख दी जाती रही, ताकि उनको भी मालूम है कि अगर हम न कर सके, क्योंकि ये इतना साफ केस है कि इसमें किसी जज ने अगर ये कर दिया, वो तो ये करने वाले हैं, लेकिन अगर किसी ने कर दिया तो यकीन कीजिए यानी इंसाफ के निज़ाम में ये पहला केस ऐसे होगा जो पाकिस्तान में अंजाम पाएगा इस किस्म का फ़ैसला। तो पाकिस्तान की अदालतों का जब हम लोग दुनिया कह रही है कि 140 में 135वां नंबर है पाकिस्तान का, तो इन चीज़ों को देख कर ही तो कहते हैं, फिर ये तौहीन लगाते हैं लोगों पर। जब हक व सच की बात करते हैं तो फिर तौहीन लगाते हैं लोगों पर। तो अब आप ख़ुद सोचिए कि इतनी बड़ी लूट मार इस मुल्क में हुई, इतनी बड़ी जालसाजी इस मुल्क में हुई है, लेकिन वहाँ पर जजिस का ये जो रिमार्क्स आ रहे हैं, आप ख़ुद उसको सोचिए कि ये रिमार्क्स किस किस्म के हैं। इस रिमार्क्स पर सोचना पड़ेगा, और आइंदा की नस्लें भी इसको सोचेंगी, और ये कितना सियाह धब्बा होगा। यानी वो तो पहले ही निज़ाम गिर चुका है, लेकिन इंसाफ के निज़ाम पर इतना बड़ा धब्बा होगा सियाह कि शायद इसको फिर दोना यानी अदालती निज़ाम में यानी इस मुल्क में इस सियाह धब्बे को धोना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो बस अब शरीफ ख़ानदान की तो हर जगह अपने लोग मौजूद है, वो किसी भी इदारे में देख ले, कहीं भी देख ले, उनको तो सहूलत देना तो इनकी मजबूरी है, सबकी मजबूरी है। तो जब सब इदारों की मजबूरी है, एक इदारे के अलावा जो इस मुल्क में क्रेडिबिलिटी है एक इदारे की, उसकी मैं बात नहीं कर रहा, लेकिन वो भी जब देते हैं कोई रिलीफ देने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो दे नहीं सकते या क्या वजूहात है, तो वो भी देने पर आ जाएं तो वो भी दे देते हैं। यानी इनका असर तो ये तो एक हुक्मरान ख़ानदान है, शाही ख़ानदान है। मैंने पहले एक विलाग किया था और उसमें ये मैंने कहा था कि इस ख़ानदान के साथ इस मौजूदा निज़ाम में कुछ नहीं हो सकता। इस निज़ाम को जड़ से फेंकना होगा, इन इदारों को ख़त्म करना होगा, नए इदारे खड़े करने होंगे। ये निज़ाम, ये जो पार्लिमानी ढकोसले वाला निज़ाम पाकिस्तान में राइज है और उसमें ये सब कुछ हो रहा है, तो इसको जब गिराएंगे नहीं, सदारती निज़ाम इस मुल्क में नहीं आएगा और नए इदारे नहीं बनेंगे, इस ख़ानदान का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। यानी मौजूदा वज़ीर आज़म को देख लीजिए कि उसकी ख्वाहिशात क्या थे, इन मुजरिमीन इन करप्ट ख़ानदानों को कैसे सजा दिलवाना चाहता था, लेकिन वो इसमें नाकाम रहा। अब वो कैसे नाकाम रहा, अब आपके सामने है, ये रिमार्क्स आप देख लीजिए, ये सब कुछ आपके सामने है। तो फिर इसमें इस मुल्क में क्या कुछ नहीं हुआ होगा इससे पहले, वो सब आपके सामने है, और आइंदा इस मुल्क के साथ ये क्या करना चाहते हैं। लेकिन यकीन कीजिए अवाम इतने मुतनफ़िर हो जाएंगे इस फैसले के बाद कि इसको यानी छुपाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। और अब लोग कुछ और सोच रहे हैं, वो लोग जो इन चीज़ों को समझते हैं वो इतना बड़ा फसाद बर्पा करेंगे कि यकीन कीजिए उस फसाद को काबू करना किसी भी इदारे का, ख्वाह इंसाफ का इदारा है, कोई भी है, उसको काबू नहीं कर सकेगा। सब लोग मुंह छुपा के भागेंगे, लेकिन भागने का रास्ता भी नहीं मिलेगा। ये भी मैं यानी कि जो इस किस्म के लोग कि हमारा एक महबूब जज आएगा, अगर यहाँ से यानी ये तो हो नहीं सकता कि यहाँ से सज़ा न यानी रिलीफ न मिले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, फ़र्ज़ कीजिए, एज्यूम कर लीजिए कि यहाँ से सज़ा न हुई, तो वो इस इंतज़ार में इसको 2-2 महीने की तारीख़ें जो मिलती है, इसलिए कि उनका कोई महबूब जज जिसका इंतज़ार है वो आएगा और पाकिस्तान का चीफ जस्टिस बनेगा। फिर तो इनके अपना घर का काम होगा, तो वो उस वक़्त भी ये सुरखरू हो जाएंगे, इनको बरी कर दिया जाएगा, लेकिन पहले उसकी ज़रूरत भी नहीं आएगी। और इंशाअल्लाह पाकिस्तान इतना भी बदनसीब नहीं होगा कि जिसके इंतज़ार में ये बैठे हैं और वो पाकिस्तान का चीफ जस्टिस बने।
یہ بھی مجھے کچھ بہت ہی مشکل لگ رہا ہے۔ اس کی کچھ وجوہات ہے کہ اس شخص نے جو کردار، سیاسی کردار ادا کیا ہے اور اپنے ایک ایسے ادارے کو جس پر پاکستان کڑا ہے، یعنی جو کہتے ہیں نا کہ آئین پر پاکستان کڑا ہے، یہ بہت ڈکوسلی والی بات ہے۔ کسی آئین نے پاکستان کو قائم نہیں رکھا ہوا۔ پاکستان کو اگر کسی نے قائم رکھا ہے تو وہ ہمارے افواج پاکستان نے اللہ کے بعد قائم رکھا ہوا ہے۔ تو یہ کہنا کہ اس آئین نے پاکستان کو یعنی متحد رکھا ہوا ہے، قائم رکھا ہوا ہے، یہ سب 2 نمبر کی باتیں ہیں۔ ہمارے آئین میں کیا ایسے ہوتے ہیں، عدالتوں میں ایسے فیصلے ہوتے ہیں، یہ ہمارے پاکستان کا آئین ہے۔ تو اس قسم کے ادارے یا یہ جو کچھ بھی ہے، ان کے لیے میرا کیا اتنا مجال ہے کہ میں کہوں یا نصیحت کی بات کروں، لیکن اس سے بہت بڑا مسئلہ پاکستان میں پیدا ہوگا، کیونکہ سمجھدار لوگ جو کروڑوں میں ہے اس وقت پاکستان میں، پہلے اگر ہزاروں میں تھے لاکھوں میں، تو اب کروڑوں میں ہیں، وہ یہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں اور ان کا انجام ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے ججوں کے ساتھ کچھ ہو یا ججوں کے کوئی توہین ہو، لیکن یہ اگر خود کرنا چاہتے ہیں تو یہ بہت بڑا مسئلہ بنے گا۔ اس سے راہ فرار کسی کو ملے گی نہیں، ملک کا بھی بہت بڑا نقصان ہوگا، لیکن ونس فار آل یہ مسئلہ تو حل کرنا پڑے گا، ان اداروں کو تو ٹھیک ہونا ہوگا، اور اس کے لیے اس نظام کو گرانا وہ بہت قریب ہے۔ اور اس نظام کے گرانے سے پہلے بھی یہاں عوام جو کچھ کریں گے، اس فیصلے کے بعد جو یہ فیصلہ آئے گا تو اس سب کو نظر آ جائے گا کہ اس کا ریئیکشن عوام کا کیا ہوگا۔ اس دن سے ڈرنا چاہیے۔ جو لوگ شریف خاندان کو ریلیف دینے پر مضر ہے، ان کو سوچنا چاہیے، اپنے اولاد کو، اپنے ملک کو، اپنی ایمان کو سامنے رکھنا ہوگا۔ میں یہ آپ کے سامنے کہتا ہوں کہ اگر جو لوگ شریف خاندان کو ریلیف دیتے، ان کے سامنے قرآن رکھے کہ اس پہ ہاتھ رکھو، اپنی اولاد کی قسم اس پہ کرو کہ کیا آپ کے سامنے یہ لوگ صاف و شفاف ہیں، انہوں نے یہ سب کچھ نہیں کیا ہوا، انہوں اربوں کی اور کربوں کی جائیدادیں ہر ملک میں نہیں خریدیں، کیا یہ اس سے انکار کر سکیں گے؟ اور یہ جعلی خاندان جس طرح اس ملک کو انہوں نے لوٹا ہے، تباہ اور برباد کیا ہے، جس کا آج خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے موجودہ وزیر اعظم کو، موجودہ حکومت کو، تو کیا یہ غلط ہے؟ تو یہ کبھی بھی نہیں کر سکیں گے۔ لیکن ایک چیز آخر میں واضح کرنا چاہتا ہوں، جو انصاف کے ساتھ اس طرح انصاف والے کھیلتے ہیں، ان کا انجام دنیا و آخرت میں بہت برا ہوتا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویلاگ میں۔